आपका खैर मकदम है और मैं हूं आपका मेज़बान अंजुम हमदानी। मेरे साथ एक जानी मानी शख्सियत एडवोकेट मुख्तियार काज़मी साहब हैं। बड़ी मशहूर शख्सियत है, मारूफ शख्सियत है। इससे पहले कि हम अपने सवालात जवाबात शुरू करें, उससे पहले मैं आपसे एक गुजारिश करूं कि इस वक्त इलेक्शन का दौर है, इलेक्शन के बिगुल बज चुके हैं, काफ़ी सारी तरक्याती काम हुए भी हैं, कहीं पे नहीं भी हुए, लेकिन सबसे बड़ी बात जो तहसील सुरनकोट की, सब डिवीजन सुरनकोट की मैं बात करूं कि यहाँ सुरनकोट में ये जो हमारा तहसील कम्प्लेक्स का एरिया है, पुलिस स्टेशन है या हॉस्पिटल है, इस एरिया में अगर देखा जाए तो रोड कनेक्टिविटी जो है इस वक्त उसकी हालत जो है वो बहुत बदतर है। आप तस्वीरों में भी देखेंगे। इसके हवाले से हम बात करने के लिए हमारे साथ एडवोकेट मुख्तियार काज़मी साहब हैं, इनसे भी बात करेंगे कि आखिरकार क्या कमियां रही हैं, क्या वजूहात रही हैं कि इस रोड, ये जो रोड है जो इस वक्त यहाँ पे तकरीबन कम से कम 5 मजिस्ट्रेट बैठते हैं और ये बिल्कुल नाक के नीचे ये रोड है और इसके ऊपर काफ़ी बार खबरें भी हुई, स्टोरियां भी बनी, लेकिन मुतल्लिका अहकाम तक इसकी कोई भी आवाज़ नहीं पहुंची। क्या वजह रही? मुख्तियार साहब, सबसे पहले आपका खैर मकदम। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। मुख्तियार साहब, आप देखें, आप भी इसी रोड से चल के आते हैं। ये जो 500 मीटर या गालबन 300-400-500 आप ये कह सकते हैं गालबन का स्ट्रेच है, खस्ता हाली का शिकार है। क्या वजह रही कि मुतल्लिका महकमा भी इसकी उनकी आंखों से ओझल रहा या यहाँ की इंतजामिया की आंखों से भी ओझल रहा? इसकी क्या वजह रही? अंजुम हमदानी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आपने हमें ऐसे एक जैनुइन मौजू पर बात करने का मौका दिया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया है, आपके चैनल का भी। जिस रोड का जिक्र किया जनाब ने, ये रोड हमारे पुलिस स्टेशन यानी सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल से होकर सीधा हमारे यहाँ कोर्ट कम्प्लेक्स तक पहुँचती है और यही रोड म्यूनसिपलिटी ऑफिस में जाती है और यही रोड एक्सएम PWD RMD के दफ्तर में भी जाती है। ये रोड दहाइयों से इस तरह पड़ी हुई है, तो बड़े बड़े खड्डे हैं, बड़े बड़े इसमें ड्रेनेज सिस्टम नहीं है और मैं ये समझता हूँ कि ये रोड जो है PWD RMD की है और उन्होंने जहाँ पर जितने भी दफातर हैं सरकारी हमारे, वो इरिगेशन का हो, फ्लड कंट्रोल का हो, PWD का हो, DMGSY का हो और म्यूनसिपलिटी का हो और उसके साथ साथ फॉरेस्ट का हो, पुलिस स्टेशन है, हॉस्पिटल, ये सारे डिपार्टमेंट जो हैं इसी रोड पर है। लेकिन बदकिस्मती की ये बात है कि इस रोड को आज तक किसी भी आदमी ने, किसी भी हमारे ऑफिसर ने ये कोशिश नहीं की कि इस रोड को जो है आज सरनो मरम्मत किया जाए, क्योंकि हर रोड का एक सिस्टम होता है कि 5 साल के बाद उस रोड को मरम्मत किया जाता है। यानी उसकी ड्रेन अगर कहीं फट गई है, कहीं टूट गई है, उसको बनाया जाता है, उसको मरम्मत किया जाता है। अगर किसी रोड की ब्लैक टॉपिंग उखड़ गई है, उसमें खड्डे पड़ गए हैं, उसको मरम्मत किया जाता है जनाब। लेकिन इस रोड पर ऐसा हाल नहीं है। हमारी सितम तकफी है और हमारे जो ऑफिसर हैं, मुतल्लिका कंसर्न अथॉरिटीज हैं, वो इस मैटर में नाआशना है। उनको कोई पता नहीं है कि हमारी रोड है, हमारे इलाके की रोड है, यहाँ से मजिस्ट्रेट गुजरते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात जनाब ने जो यही है, यहाँ पर हमारे सब जज साहब बैठते हैं, हमारे मुंसिफ साहब बैठते हैं, हमारे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट बैठते हैं, नायब एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट बैठते हैं, सब डिवीजन मजिस्ट्रेट बैठते हैं, ट्रेजरी ऑफिसर बैठते हैं, वकला हजरात बैठते हैं, ठीक है। और मैं इससे ऊपर और क्या मिसाल दूँ? देखिए साहब, इससे पहले भी हमने मुतल्लिका अहकाम से हमने बात की, उन्होंने ये कहा कि सबसे ज्यादा जो यहाँ पे अगर कोई मामला पेश आता है तो म्युनिसिपल कमेटी सुरनकोट का आता है। उनसे जब हमने बात की, उन्होंने कहा कि जब तक ये जो ड्रेनेज है ये जब तक नहीं होगी तब तक इस रोड का जो है वो ब्लैक टॉप नहीं हो सकती और काफी अर्से तक वो रुक नहीं सकती। दूसरी बात जो है वो PHC के ऊपर उन्होंने एक इल्जाम आयद किया है कि जो पाइप लाइन है वो सारी जो है सड़क के ऊपर है। जब तक वो पाइप लाइन कहीं शिफ्ट नहीं की जाएगी या उसको 2 फुट जमीन के नीचे नहीं किया जाएगा या उसके बाद जो म्युनिसिपलिटी है वो अपनी ड्रेनेज जो है वो सही तरीके से नहीं कर पाएगी, तब तक इस रोड को हम आज से नो मरम्मत नहीं कर सकते। देखिए, पहली बात है कि म्यूनसिपलिटी वाले कह रहे हैं कि PHC डिपार्टमेंट ने पाइपों को रिमूव करना क्या नहीं रहते, तो म्यूनसिपलिटी वाले ये बता दे रहे हैं कि उन्होंने कौन सा इनिशिएटिव लिया पाइप रिमूव करवाने के लिए। जो लाइनें वहां पर ग्रेविटी लाइनें लगी हैं PHC की, उनको हटाने के लिए PHC ने कौन सा लेटर दिया है? DC को दिया है, डायरेक्टर को दिया है, डिपकॉम को दिया है या किसी PHC के चीफ इंजीनियर को दिया? कोई लेटर तो बताया म्यूनसिपलिटी वाला? ऐसा कुछ नहीं है कि सिर्फ लोगों में लोगों की सोचों को इधर से उधर करने के लिए एक बात हो सकती है। मैं इस बात पर यकीन नहीं करूंगा, क्योंकि अगर कोई हंगामी तौर पर डिपार्टमेंट इनिशिएटिव लेता है किसी दूसरे डिपार्टमेंट को, कंसर्न को, कि भाई आपको ये रिमूव करना है, ये पाइपें हटानी है क्योंकि हमारी रोड का मामला है, हमारी ड्रेन का मामला है, इससे इस ड्रेन बंद होने से किसी के रिहायशी मकान में भी पानी जा सकता है, इवन के दफ्तरों में पानी आ सकता है।
تو وہ بات ماننے کی ہے، لیکن یہ صرف کہنے کی باتیں ہیں، اور نہ ہی پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ نے آج تک جو کوشش کی ہے کہ ان پائپوں کو کہیں اس طریقے سے لایا جائے کہ یا میونسپلٹی سے یا پی ایچ ای کے دونوں کے اشتراک سے اگر کوئی کام کیا ہوتا تو لوگوں کی فلاح و بہبود ہو سکتی تھی۔ یہاں ڈرینیج کا مسئلہ نہیں، ڈرینیج کے لیے کافی سپیس ہے وہاں پر سنگل باکٹ جو ہوتا ہے وہ مشینری لگا کے وہ نالی نکل سکتی ہے، اور وہاں پر مسالے کے اندر پائپیں آ سکتی ہیں، سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن ڈپارٹمنٹ کام ہی نہیں کرنا چاہتا۔ اگر کام کرنا ہوتا تو وہ پائپیں کہیں نہ کہیں سیف زون میں ہیں اور ان کی سائڈ پہ مسالہ لگ سکتا ہے، کنکریٹ ہو سکتا ہے۔ دیکھیے مختار صاحب، اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں، آپ نے دیکھا ہے کہ سرن کوٹ کے بیچ بی آر او نے کام کیا ہے جو یہ کنکریٹ کی گئی ہے۔ اب یہ بھی کئی مقامات پر آپ نے دیکھا ہے کہ وہاں میں کہتا ہوں کہ دن کی 2-3 گاڑیاں ٹوٹتی ہیں، آپ بھی جاتے ہیں راستے میں دیکھا ہے، کوٹھا کے گودام پر دیکھا ہے، پولیس اسٹیشن کے باہر آپ نے دیکھا ہے، ابھی تک انہوں نے بھی کوئی انیشیٹو نہیں لیا۔ حالانکہ میری بات ذاتی جو ہے ان سے ہوئی ہے، میں نے اسی بریف سے کی ہے، میں نے کہا کہ اس روڈ کی بڑی خستہ حالت ہے، آپ کب تک اس کا انشور لے رہے ہیں، کب تک اس کو آپ بنا رہے ہیں، تو ان کی جانب سے بھی کوئی معقول جواب نہیں ملا۔ کیا کہنا چاہیے؟ دیکھو، اگر ہمارے سسٹم میں چوری نہ ہوتی تو ہندوستان ایک ایسا ملک ہے کہ دنیا کا ڈیولپمنٹ میں نمبر 1 ملک ہے۔ چوری کی بنیاد پر سرکار اپنی طرف سے پورا فنڈ ڈیولپمنٹ کے نام پر واضح کر دیتی ہے، اس فنڈ کو یوٹیلائز کرنے کا جو طریقہ ہے وہ چوری ہے، اس کو بڑی محتاط طریقے سے لگایا جاتا ہے، اس طرح لگایا جاتا ہے کہ جس طرح کی بہت بڑی غریبی ہے، بہت بڑا پیسہ نہیں ہے، کہیں ملک کی ٹریجری میں کہیں گھاٹا پڑ جائے گا، اس طرح سے مطلب ہمارے جو یہ سسٹمیٹک کرپشن کا حصہ بنا ہوا ہے ہماری ڈیولپمنٹ بھی، تو وہی کچھ کمیشن کے نام پہ چل رہی ہے، کچھ کسی نام پہ چل رہی ہے، کہیں نہ کہیں ہمارا پیسہ جو گراؤنڈ پہ لگ نہیں رہا ہے۔ جہاں تک بی آر او کا کنسرن ہے، آپ دیکھیں کہ ہاڑی ملا سے لے کر کوٹھا بائی پاس تک یہ ایک بی آر او کی روڈ ہے، اس میں دیکھیں آپ کہ کتنے بڑے بڑے گہرے کھڈے ہیں، اور بالکل درست کہا آپ نے کہ وہاں پر گاڑیاں بہت آج کل گاڑیاں جو آ رہی ہیں نئی والی تو وہ کافی ان کا اتنا گیپ نہیں ہے، ہائٹ والی گاڑیاں نہیں ہیں، وہ نیچے لگ جاتی ہیں اور بہت سارے لوگوں کا نقصان ہوتا ہے۔ اور یہ سامنے ہمارے جس کو ہم عام طور پر ربا والی کسی کہتے ہیں، اس سے لے کر یہ ہمارے ہاڑی ملا تک دیکھ لیں، ہاڑی ملا سے لے کر آپ کوٹھا بائی پاس تک دیکھ لیں، سڑک کی خستہ حالت ہے، ہمارے ڈپٹی کمشنر حضرات بھی وہیں سے گزرتے ہیں، ہمارے ایس ڈی ایم حضرات بھی وہیں سے گزرتے ہیں۔ اگر کوئی آفیسر کسی تحصیل کا ہو، ڈسٹرکٹ کا ہو، اگر وہ کسی خستہ حال روڈ سے گزرے تو میں سمجھتا ہوں کہ آفیسر کو فوراً اسی ٹائم انیشیٹو لے لینا چاہیے، لیکن نہیں، سب کو آپ غفلت میں ہیں اور ناقابل رسائی۔ یہ تھے ہمارے ساتھ ایڈوکیٹ مختار کاظمی صاحب۔ کہیں نہ کہیں انہوں نے انتظامیہ پر الزامات ٹھہرائے ہیں، کیونکہ وہاں سے اس روڈ سے اکثر و بیشتر جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر پونچھ بھی گزرے ہیں، ایس ٹی ایم سرن کوٹ بھی گزرے ہیں، تحصیل ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ بھی گزرتی ہے، چیف انجینئر تو ان کا دورہ بھی ایک بار ہوا ہے، یعنی کہ جتنے بھی اعلیٰ آفیسر ہیں ان کا اس روٹ سے چلنا آنا جانا عام طور پر رہتی ہے، لیکن سب کی نظروں سے یہ جو اسٹیچ ہے یہ اوجھل ہی رہا۔ کیا وجوہات رہی؟ کیا جو ذمہ دار لوگ ہیں یا ذمہ دار یہاں کی انتظامیہ ہے، کیا یہ کام جان بوجھ کے نہیں کرنا چاہتی یا پھر ان کی نظروں میں یہ کام آ نہیں رہے؟ دیکھتے رہیے جموں نیوز مشن، انجم حمدانی کے ساتھ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔